नौजवान पर सख्ता तारी हो गया और वो नाकाबिले फरामोश और दिल दहलाता मंजर देखकर भाग जाना चाहता था कि अचानक कब्रिस्तान की तरफ से एक बला नमूदार हुई जिसने लोगों को दहला कर रख दिया। सबक रफ्तारी से जहन पर खौफ की धुंध तारी करती नाकाबिले फरामोश शाहकार कहानी। लेकिन कहानी में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि हमारे चैनल जरा सी आहट को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी न्यू आने वाली कहानी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। तो आइए कहानी का आगाज करते हैं। दिसंबर की सर्द शाम थी और मैं अपने हॉस्पिटल में बैठा मरीजों को चेकअप कर रहा था। उस दिन सर्दी की शिद्दत में काफी इजाफा हो रहा था। इसी वजह से मरीजों की तादाद मामूल से कुछ कम थी। मेरा नाम डॉक्टर अल्ताफ है। उन दिनों मेरी उम्र 43 साल थी और एक शहर का मशहूर डॉक्टर होने की वजह से दूर दराज इलाकों से मरीज मेरे पास आते थे। अल्लाह की खास करम नवाजी से मेरा कारोबार बहुत अच्छा चल रहा था। सर्दी की शिद्दत और मरीजों की कमी के बाइस उस शाम मैंने आराम करने का सोचा और अपने असिस्टेंट से कहा, अरशद मैं ऊपर अपने कमरे में जाकर आराम करना चाहता हूँ, तुम संभाल लेना सब कुछ। अगर खुदा ना खास्ता कोई इमरजेंसी हो तो मुझे ऊपर से बुला लेना। अभी हम बातें कर रहे थे कि एक मरीज की आमद हुई जो बैसाखियों के सहारे बहुत मुश्किल और तकलीफ से चलकर आ रहा था। इसके साथ चंद दीगर अफराद भी थे जो इसे सहारा दे रहे थे। लिबास और शक्लो सूरत से वो किसी मुअस्सस और अमीर खानदान से लगता था। खैर मैंने मरीज को हमदर्दी से मेज पर लटाकर इसका मुआयना शुरू किया। दरअसल इसकी टांगों में मसला था। मैंने कपड़ा उठाकर इसकी टांगे देखी। दोनों टांगे मुकम्मल तौर पर जल चुकी थी तो हैरान रह गया और इनमें जख्म थे जिनसे पीप बह रही थी। बेचारा मरीज दर्द से तड़प रहा था। पूछने पर मालूम हुआ कि एक पानी के तिलाब में से किसी मोसी जानवर ने इसे काटा था। उस वक्त ऐसा मरीज मैंने पहली बार देखा था। अपनी पेशा वराना सलाहत और इसकी पुरानी मेडिकल हिस्ट्री से मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि इस बीमारी का वाहद हाल दोनों टांगे काट देना ही है। बस सूरत दीगर इन्फेक्शन का जिस्म के बलाई अज़ा तक पहुंचना यकीनी है जिसका अंजाम जल्द मौत है। मैंने उन लोगों को खुलकर सूरत हाल से आगाह कर दिया। मरीज जिसका नाम खालिद था बोला, डॉक्टर साहब मेरा ताल्लुक बहुत अमीर फैमिली से है। मैंने अपने इलाज के लिए हर मुमकिन कोशिश की है, पैसा पानी की तरह बहाया है और फिर आपकी शोहरत सुनकर मैं बड़ी उम्मीद से यहाँ आया हूँ। मैं आपको आपकी सोच से भी ज्यादा फीस दूंगा। खुदा के लिए मेरा इलाज करें। मैं किसी सूरत अपनी टांगों से महरूम नहीं होना चाहता। अगर एक टांग का मसला होता तो बात और थी। और फूट फूट कर रोने लगा। मैं जानता था कि इसका इलाज मुमकिन नहीं है, इसलिए मैं इनका पैसा जाया करवाना नहीं चाहता था, मगर वो लोग किसी सूरत नहीं माने और कुछ बड़े लोगों की सिफारिशें करवाई जिनकी वजह से बहालत मजबूरी मुझे खालिद को एक मखसूस कमरे में दाखिल करना पड़ा। मैंने इसका इलाज शुरू कर दिया ताकि कम से कम इसकी तकलीफ की शिद्दत कम रहे। इसका ऑपरेशन भी मुमकिन नहीं था। वो हर वक्त दर्द से तड़पता रहता था। आला और जदीद मेडिसिन भी फेल हो रही थी। दीगर मरीज भी खालिद की चीखों पुकार से परेशान हो रहे थे, मगर मैं मजबूर था। उन दिनों मेरे दिल में बारहा ख्याल आता कि आखिर ऐसा कौन सा मोजी और खतरनाक जानवर है जिसने खालिद की ये हालत कर दी है। अगर जहर फैलने का मामला होता तो टांगों के अलावा दीगर जिस्मानी अज़ा मुतासर क्यों नहीं हुए। बहरहाल मैंने इसके इलाज के लिए दीगर मरूफ और सीनियर तरीन डॉक्टर से भी मशवरे किए, मगर कोई हल ना निकल सका। रोज बरोज इसकी तबीयत खराब हो रही थी, इन्फेक्शन बढ़ रहा था, मगर खालिद मेरी बात मानने से मुसलसल इनकार कर रहा था। इस एक मरीज की वजह से मेरी जिंदगी बेजार हो गई थी। फिर मैंने इसे प्यार और हमदर्दी से कायल करने की कोशिश की। मैंने इसे समझाया कि भाई आपकी बीमारी की किसी को समझ नहीं आ रही। तमाम सीनियर्स डॉक्टर्स हैरान है क्योंकि ऐसा केस पहले कभी रिपोर्ट नहीं हुआ। एक्सीडेंट और गोली लगना तो मामूली की बात है, मगर तुम्हारा केस मुनफरिद है। लिहाजा अगर मजीद जीना चाहते हो तो मेरी बात मान लो। अगर खुदा ना खास्ता तुम मर गए तो ये मौत तुम्हारी खुदकशी के मुतरादफ होगी। मेरी बातें सुनकर वो गहरी सोच में पड़ गया।
फिर कदरे तवक्कुफ के बाद बोला, डॉक्टर साहब दुनिया के रंग निराले हैं, लोग बहुत बातें बनाते हैं और लोगों की जिंदगी बेजार बना देते हैं, मगर अब मुझे लगता है कि मेरी मौत करीब है और अब मैं आपको एक ऐसा सच बताता हूँ जिसे सुनकर आप यकीनन हैरान हो जाएंगे। तो आइए इसकी कहानी इसी की जुबानी सुनते हैं। बचपन ही से मुझे जंगलात और महल, पुरानी इमारत और किले वगैरह देखने का बहुत शौक था। मेरा ताल्लुक जगीरदार घराने से है, मगर मैं अपने शौक की तकमील के लिए महकमा आसार कदीमा में भर्ती हो गया, जिसकी वजह से मुझे मुख्तलिफ मकामात देखने और इन पे काम करने के मौके मिलने लगे। एक बार 7 अफराद पर मुश्तमिल हमारी टीम को एक स्पेशल काम के सिलसिले में दूर दराज के इलाके में जाना पड़ा और हम एक लंबे और खतरनाक सफर के बाद एक वीरान से इलाके में पहुंच गए। यही हमारी मतलूबा जगह थी। हुकूमत की जानब से हमें हुक्मनामा मिला कि इस जगह जरूर कोई अहम चीज दफन है, लिहाजा इस पर फौरी काम शुरू किया जाए। गर्मी का मौसम था। इंतहाई थका देने वाले सफर की वजह से मेरी तबीयत थोड़ी सी खराब हो गई। हमें कोई मुनासिब जगह नहीं मिल रही थी। आबादी से बहुत दूर होने की वजह से वहाँ दरख्त बहुत कम थे, इसलिए वहाँ मौजूद कदरे बड़े और बहुत पुराने कब्रिस्तान को ही हमने गनीमत समझा, क्योंकि वहाँ पुराने और सायादार दरख्त मौजूद थे। हमने अपना सारा सामान एक बड़े और सायेदार दरख्त के नीचे रखा जो कब्रिस्तान के ऐन वस्त में मौजूद था। हमारे अफीसर ने जल्द काम का सोचा और सबको थोड़ा आराम करने के बाद तैयार होने को कहा। मेरी तबीयत खराब थी, पूरा जिस्म दर्द महसूस कर रहा था, जैसे हल्का हल्का बुखार हो, इसलिए मैंने इनसे कहा, आप चलिए, मैं थोड़ा मजीद आराम करके आपके पीछे आ रहा हूँ। वो चले गए। फिर मैंने एक कपड़ा दरख्त के नीचे बिछाया और इस पर लेट गया। अलबत्ता एक लोहे की मजबूत सलाख बतौर हथियार अपने पास रख ली, ताकि खुदा ना खास्ता कोई जंगली जानवर वगैरह हमला करते तो इससे बचाव किया जा सके। ठंडी हवा की वजह से जल्दी में नींद की आगोश में चला गया। थोड़ी ही देर गुजरने के बाद अचानक किसी की आवाजें आने लगी, मुझे बचाओ, मैं मर गया, जैसे कोई इंतहाई तकलीफ में मदद के लिए पुकार रहा हो। फिर जल्द ही आवाजें बंद हो गई। मैंने इर्द गिर्द अच्छी तरह देखा, मगर वहाँ दूर दूर तक कोई नहीं था, इसलिए मैंने इस बात को अपना वहम समझकर जहन से झटक दिया और सोने की कोशिश करने लगा। तकरीबन 5 मिनट के बाद फिर वही मर्दाना आवाजें आने लगी, बचाओ, मुझे बचाओ, मैं मर गया, मैं बर्बाद हो गया, बचाओ, मुझे बचाओ, हाय अफसोस, हाय अफसोस। इस बार आवाजों की शिद्दत में इजाफा हो चुका था और पुकारने वाले की आवाजों में बहुत करब और तकलीफ और बेबसी का इजहार वाज़िया था। इस बार मैंने इसकी मदद करने का इरादा किया और आवाजों की जानिब बढ़ने लगा, जो कब्रिस्तान के शुमाली हिस्से की तरफ से आ रही थी। कब्रिस्तान में घास और दीगर झाड़ियां वगैरह काफी बड़ी हुई थी। मैंने घड़ी पर टाइम देखा तो दोपहर के 11:15 बज रहे थे। हर तरफ खामोशी और हू का आलम था। मैं जैसे जैसे आगे बढ़ रहा था, आवाजें भी बुलंद और वाज़िया सुनाई देने लगी। अब चीखों के साथ साथ किसी के मारने और गुस्से से कुछ कहने की आवाजें भी आने लगी, जो मेरी समझ से बाहर थी। गौर करने से मालूम हुआ कि ये भयानक आवाजें एक पुरानी कब्र से आ रही हैं। एक बार तो खौफ से मेरा जिस्म लर्ज उठा, मगर मैंने हिम्मत करके देखा तो मट्टी कब्र से तकरीबन उतर चुकी थी। मैंने बड़ी हिम्मत से काम लेते हुए कब्र खोदी। ना जाने इतनी हिम्मत मुझ में उस वक्त कहाँ से आ गई। कब्र का अंदरूनी मंजर देखकर मेरे उस्तान खता हो गए। बहुत भयानक मंजर था, जो कुछ यूं था, एक मर्द बगैर खफन के लेटा हुआ है। जगह जगह से इसका जिस्म फटा हुआ था, कहीं कहीं गोश्त और ज्यादातर हड्डियां नजर आ रही थी। अलबत्ता इसका जिस्म पूरा था। एक बड़ा सांप इसकी गर्दन के गिर्द लिपटा हुआ था और वो बार बार मुर्दे के दोनों कंधों और गर्दन पर डस रहा था, जबकि एक और काले रंग का खौफनाक सांप जो मुर्दे के पेट के अंदर मौजूद था, वो मुंह बाहर निकालकर इसके पेट और टांगों पर डस रहा था। लेकिन सबसे खतरनाक चीज जो मैंने देखी वो एक चूहे नुमा जानवर जो मुर्दे की छाती पर बैठा हुआ था, जिसका साइज खरगोश जितना होगा। वो इसकी पेशानी और दिल पर अपने नुकीले दांतों से मुसलसल हमले कर रहा था। वो जैसे ही हमला करता, मुर्दा शिद्दत तकलीफ से तड़पकर 1 फुट ऊंचा उछलता और फिर जमीन में दंस जाता और इसके पूरे जिस्म पर आग लग जाती
اور اس کی دل خراج چیخو پکار سے ماحول انتہائی بھیانک ہو جاتا اور بے شمار عجیب و غریب کیڑے الگ سے اس کے جسم کو کھا رہے تھے اور یہ سارا عمل مسلسل اور بغیر کسی وقفے سے جاری تھا۔ میں وہ حیرت ناک اور ناقابل فراموش منظر دیکھ کر فوراً وہاں سے بھاگ جانا چاہتا تھا، مگر نہ جانے کیوں میرے دل میں خیال آیا کہ شاید بارش کی وجہ سے قبر خراب ہو گئی ہے اور قبرستان و جنگل کے کیڑے اور جانور قبر میں داخل ہو کر مردے کو تکلیف پہنچا رہے ہیں، لہٰذا میں نے مردے کو ان جانوروں سے چھڑانے کا فیصلہ کیا۔ اس وقت یہ بات خاص طور پر میرے ذہن سے مکمل فراموش ہو گئی تھی کہ اگر واقعی جانور باہر سے قبر میں داخل ہوئے ہیں تو مرنے کے بعد مردہ چیخ اور آوازیں کیسے نکال سکتا ہے۔ خیر پہلے تو میں نے ان جانوروں کو مختلف طریقوں سے ڈرایا دھمکایا، مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوئے۔ پھر میں نے لوہے کی سلاخ سے انہیں ڈرایا، مگر یہ حربہ بھی ناکام رہا۔ بعد ازاں میں نے غصے میں آ کر چوہے نما جانور کو سلاخ سے مارنے کے لیے اسے ہوا میں بلند کیا تو اس نے تیز اور انتہائی سرخ آنکھوں سے مجھے گورا، جو بہت غصے میں دکھائی دے رہا تھا۔ پھر وہ مردے کو چھوڑ کر میری جانب بڑھا۔ اب میرے پاس وہاں سے بھاگ جانے کے علاوہ کوئی اور دوسرا راستہ نہیں تھا، لہٰذا میں سلاخ ہاتھ میں پکڑے تیز دوڑنے لگا۔ اونچی نیچی قبروں اور گھاس وغیرہ کی وجہ سے میرے لیے دوڑنا مشکل ہو رہا تھا۔ بھاگتے بھاگتے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ جانور مسلسل میرا پیچھا کر رہا تھا، البتہ خوش قسمتی سے اس کی دوڑنے کی رفتار کافی کم تھی۔ اچانک ایک قبر سے ٹھوکر لگ کر میں منہ کے بل گرا اور سلاخ بھی میرے ہاتھ سے چھوٹ کر دور جا گری۔ پیچھے دیکھا تو وہ مسلسل میرا پیچھا کر رہا تھا۔ میں نے جلدی سے سلاخ اٹھانا چاہی اور گھاس میں ہاتھ مارنے لگا کہ اچانک ایک بریک اور انتہائی گرم سانپ میرے ہاتھ میں آ گیا اور خدایا میں مزید خوفزدہ ہو گیا اور اسے فوراً پھینک کر بھاگ کھڑا ہوا۔ میں مدد کے لیے مسلسل اپنے ساتھیوں کو چیخ چیخ کر پکار رہا تھا۔ میں نے اس وقت سوچا کہ شاید میری موت کا وقت آن پہنچا ہے، زندگی تو بہت پیاری ہوتی ہے، اس لیے مسلسل دوڑتا رہا۔ قبرستان سے باہر آ کر بھی اس نے میرا پیچھا نہ چھوڑا اور مجھے اپنی موت یقینی نظر آنے لگی، کیونکہ گرمی کی شدت کی وجہ سے میرا سانس جیسے رک رہا تھا، حلق خشک ہو رہا تھا اور اب مزید جدوجہد کرنا میرے لیے بہت مشکل ہو رہا تھا۔ کوئی راستہ نہ پا کر میں نے وہاں موجود پانی کے بڑے تالاب میں چھلانگ لگا دی، جو خلاف توقع کافی گہرا تھا۔ مجھے نہیں معلوم کہ میں نے پانی میں کیوں چھلانگ لگائی، بس موت سے بچنے کے لیے۔ سب کچھ غیر ارادی طور پر میں کر رہا تھا، یا میرے دل میں یہ بات آئی ہوگی کہ شاید وہ جانور پانی میں داخل نہ ہو، مگر میرا یہ خیال بھی غلط ثابت ہوا اور وہ تالاب میں بھی داخل ہو گیا اور میری جانب بڑھنے لگا۔ اب بچنے کا کوئی راستہ نہیں تھا، مگر میں پھر بھی اونچی آوازوں میں مدد کے لیے اپنے ساتھیوں کو پکارنے میں مصروف تھا۔ پھر میں نے آخری بار تالاب کے دوسرے کنارے سے باہر نکلنے کی کوشش کی اور خوشی کی بات یہ ہوئی کہ میرے ساتھی بھی دوڑتے ہوئے تالاب کے کنارے پہنچ کے میں نے جلدی سے باہر نکلنے کی کوشش کی۔ آدھا باہر نکل گیا، البتہ ٹانگیں پانی میں موجود جھاڑیوں میں پھنس گئی۔ پھر اس نے اپنے آخری حربے کی صورت میں اپنے منہ سے تھوک نما گہرے سرخ رنگ کا پانی تالاب میں چھوڑا، جس سے فوراً سارا پانی بہت گرم اور تیزاب کی مانند ہو گیا۔ مجھے لگا جیسے میری ٹانگیں آگ کے تندور میں موجود ہوں۔ میرے ساتھیوں نے پوری قوت سے مجھے باہر نکالا، مگر دیر ہو چکی تھی، میری ٹانگیں جھلس چکی تھی۔ درد اور جلن سے میرا برا حال تھا، میں تڑپ رہا تھا، درد سے بے حال تھا۔ کسی کو کوئی سمجھ نہیں آئی کہ آخر میرے ساتھ ہوا کیا ہے، کیونکہ جانور بھی غائب ہو چکا تھا۔ درد کی شدت سے میں بے ہوش ہو گیا۔ پھر میری آنکھ ہاسپٹل میں کھلی۔ میں نے یہ واقعہ کسی کو نہیں سنایا، کیونکہ مجھے خدشہ تھا کہ کہیں لوگ مجھے اس واقعے سے منسوب کر کے انتہائی گناہ گار ثابت کر کے میری زندگی بیزار نہ بنا دیں۔ اسی لیے میں نے اصل واقعہ کسی کو نہیں بتایا۔ مزید اس نے مجھ سے بہت ادب اور اعتماد سے درخواست کی، یہ بات کسی اور سے شیئر نہ کیجیے گا۔ اگر دنیا کو عبرت کے لیے بتانا ضروری ہوا تو میرا نام نہ بتائیے گا۔ اور میں نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ اس کی مکمل بات سننے کے بعد میں اس مسئلے کو کسی حد تک سمجھ چکا تھا اور میں نے فیصلہ کیا کہ اپنے پیر و مرشد سید نادر شاہ صاحب سے
رابطہ کر کے ایک آخری کوشش کر لینی چاہیے، ہو سکتا ہے کہ خالد کا کوئی روحانی علاج ممکن ہو سکے۔ پھر میں نے شاہ صاحب کو ہاسپٹل آنے کی دعوت دی، جو انہوں نے قبول کر لی۔ ہاسپٹل آ کر شاہ صاحب کی میں نے خالد سے ملاقات کروائی اور شاہ صاحب کو ساری صورتحال سے آگاہ کر دیا۔ خالد کو میں پہلے ہی اعتماد میں لے چکا تھا۔ تفصیل جاننے کے بعد شاہ صاحب بولے، ڈاکٹر الطاف، مجھے ایک خاص روحانی عمل کرنا ہوگا اور اس کے لیے ایک کمرہ اور کچھ ضروری سامان درکار ہے۔ انشاءاللہ ایک رات کے عمل سے ہی اس بیماری کے بارے میں علم ہو جائے گا۔ کہنے کے مطابق مخصوص کمرہ اور بقیہ سامان مہیا کر دیا گیا۔ پھر پوری رات انہوں نے عمل خاص کیا اور اگلے دن ہمیں ایسی بات بتائی جو نہ صرف میرے لیے بلکہ تمام مسلمانوں کے لیے باعث عبرت ہے۔ سب کی موجودگی میں ہمیں بتایا کہ خالد ایک اچھا اور نیک انسان ہے اور جو بیماری اسے لگی ہے یہ کوئی سزا نہیں ہے بلکہ دنیا کے لیے عبرت ہے۔ بات دراصل یہ ہے کہ خالد کو جس جانور کی وجہ سے انفیکشن ہوا ہے کا تعلق عالم برزخ سے ہے، نہ کہ دنیا سے، اس لیے اس کا علاج اس دنیا کے کسی انسان کے پاس نہیں ہے۔ اور جس مردے کی قبر کو اس نے دیکھا تھا اسے عالم برزخ کے عذابوں میں سے کوئی عذاب مل رہا تھا، پر اس نے ان جانوروں کو دیکھ بھی لیا تھا تو اسے انہیں ہرگز چھیڑنا نہیں چاہیے تھا۔ اس نے تو ان کے کام میں مداخلت کی، اسے تو فوراً وہاں سے دور ہو جانا چاہیے تھا۔ ہمارے بزرگ کہا کرتے تھے کہ ویرانوں اور قبرستانوں میں اکیلے سفر کرنا نہیں چاہیے۔ پھر خالد کو اپنی طرف متوجہ کر کے پیار اور ہمدردی سے کہا، بیٹا خالد، میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور اس کے عطا کردہ علم سے اس دنیا کے امراض کا روحانی علاج کر سکتا ہوں۔ اگر عالم برزخ سے لگی کسی بیماری کا میرے پاس تو کیا کسی کے پاس کوئی علاج نہیں ہے، لہٰذا تمہیں ٹانگیں کٹوانا پڑیں گی۔ اگر تم اسی حالت میں مر گئے تو یہ موت خودکشی کہلائے گی اور خدا نہ خواستہ تمہیں بھی عالم برزخ میں عذاب ہو سکتا ہے۔ شاہ صاحب کی باتیں سن کر خالد کا جسم خوف سے کانپ اٹھا اور اس نے دونوں ہاتھ اپنے کانوں کو لگا کر اللہ تعالیٰ سے سچی توبہ کی اور ہاں میں سر ہلا دیا۔ اب وہ بہت مطمئن نظر آ رہا تھا۔ پھر اسی دن اس کی ٹانگیں کاٹ دی گئی اور حیران کن طور پر وہ دیگر مریضوں کی نسبت بہت جلد ٹھیک ہو گیا۔ بعد میں میری کوشش سے اسے مصنوعی ٹانگ لگا دی گئی جس سے وہ جلد ہی نارمل زندگی گزارنے کے قابل ہو گیا۔ اس کے بعد اسے کبھی کوئی تکلیف نہیں ہوئی۔ واقعے کے بعد میرے دل میں پہلے سے زیادہ خوف خدا پیدا ہو گیا اور میں سوچنے لگا کہ ہر مسلمان نے روز قیامت تک قبر میں رہنا ہے، پھر ہم کیوں عالم برزخ سے غافل ہیں؟ الحمدللہ میں تو عذاب قبر سے بچنے کے لیے دین اسلام کے اصولوں کے عین مطابق زندگی گزار رہا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ تمام مسلمان بھی اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام کر زندگی گزاریں گے اور عذاب قبر سے محفوظ رہیں گے۔ ساتھی اب مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔